इस्लामिक MCQs उर्दू नॉलेज सबके लिए। सवाल: वो क्या चीज़ है जो दादा कहने से नहीं मिलती मगर पापा कहने से मिल जाती है? जवाब: होंठ। सवाल: वो कौन सा फल है जिसे हम खरीद नहीं सकते? जवाब: सब्र का फल। सवाल: वो क्या चीज़ है जो पाकिस्तान में 6 और इंडिया में सिर्फ 3 है? जवाब: नुक्ते। सवाल: मोतियों का जजीरा किस मुल्क को कहा जाता है? जवाब: बहरीन। सवाल: वो कौन सा जानवर है जिसकी ज़बान नहीं होती? जवाब: मछली। सवाल: वो कौन सा इंसान है जो लोगों को मार देता है मगर सजा नहीं होती? जवाब: जल्लाद। सवाल: वो क्या है जिसे खाने वाला बुज़दिल और पीने वाला बहादुर होता है? जवाब: गुस्सा। सवाल: वो कौन सी चीज़ है जो रोज इस्तेमाल होती है मगर देख नहीं सकते? जवाब: आवाज़। सवाल: वो कौन सी चीज़ है जो खाने के लिए खरीदते हैं पर खाते नहीं? जवाब: चम्मच। सवाल: वो क्या चीज़ है जिसे सिर्फ ज़ाया कर सकते हैं, खरीद नहीं सकते? जवाब: वक्त। सवाल: वो कौन है जो अज़ान देता है मगर नमाज नहीं पढ़ता? जवाब: मुर्गा। सवाल: वो कौन सी चीज़ है जो अपने ही घर से निकलकर अपने ही घर से टकरा कर मर जाती है? जवाब: माचिस। सवाल: वो कौन सी चीज़ है जो रोशनी में साथ होती है मगर अंधेरे में गायब? जवाब: साया। सवाल: वो कौन सा मुल्क है जिसने खला में सब्जियां उगाने की कोशिश की? जवाब: रशिया। सवाल: दुनिया में वो कौन सी पाक जगह है जहां नमाज नहीं पढ़ सकते? जवाब: खाने काबा की छत। सवाल: वो कौन सी खराब चीज़ है जिसे लोग पीने का मशवरा देते हैं? जवाब: गुस्सा। सवाल: ऐसा कौन सा सवाल है जिसका जवाब हर रोज तब्दील होता है?
جواب: آج کیا تاریخ ہے؟ سوال: نیند کے علاوہ اور کون سا کام آنکھیں بند کیے بنا نہیں ہوتا؟ جواب: چھینکنا۔ سوال: وہ کون سا کام ہے جو صرف دن میں کر سکتے ہیں؟ جواب: لنچ۔ سوال: وہ کیا ہے جو مرتے دم تک پیچھا نہیں چھوڑتا؟ جواب: سایہ۔ سوال: وہ کون سا جانور ہے جس کے کان نہیں مگر سنتا ہے؟ سوال: سانپ۔ سوال: دنیا کا واحد جانور کون سا ہے جسے پھانسی دی گئی تھی؟ جواب: ہاتھی۔ سوال: وہ کیا ہے جو صحت مند کو مفت ملتی ہے مگر بیمار کو خریدنی پڑتی ہے؟ جواب: آکسیجن۔ سوال: وہ کون سا لفظ ہے جسے آپ صحیح نہیں پڑھ سکتے؟ جواب: لفظ غلط۔ سوال: دل کی بے چینی دور کرنے کے لیے کیا کریں؟ جواب: ذکر الہی اور دعا۔ سوال: قبر کے عذاب سے بچاؤ کے لیے کون سی سورت ہے؟ جواب: سورۃ الملک۔ سوال: سب سے پہلا گناہ کیا تھا؟ جواب: حسد۔ سوال: جنت میں سب سے بڑی نعمت کیا ہوگی؟ جواب: اللہ تعالی کا دیدار۔ سوال: لیٹ کر قرآن پڑھنا کیسا ہے؟ جواب: باوضو اور ادب کے ساتھ جائز ہے۔ سوال: کیا بستر پر لیٹ کر ذکر کیا جا سکتا ہے؟ جواب: جی ہاں۔ سوال: کون جنت کی خوشبو سے محروم ہوگا؟ جواب: والدین کا نافرمان۔ سوال: تربوز کس کے ساتھ کھانا سنت ہے؟ جواب: کھجور کے ساتھ۔ سوال: کن کے لیے دنیا جنت ہے؟ جواب: کافروں کے لیے۔